अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने 30 दिनों में तीसरी बार शरह सूद में कमी कर दी है, जिसके बाद अब शरह सूद सिंगल डिजिट यानी 10% से नीचे आ गई है और 9% हो गई है। पहले 17 मार्च को मॉनेटरी कमेटी ने 75 बेसिस पॉइंट्स की कमी की, फिर 24 मार्च को 150 बेसिस पॉइंट यानी 1.5% की कमी की और शरह सूद 11% हो गई। और आज कमेटी ने, स्टेट बैंक ने शरह सूद मजीद 2% कम कर दी है। अब शरह सूद 9% हो गई है। इस बात का इशारा गवर्नर स्टेट बैंक डॉक्टर रजा बाकिर ने हमारे इंटरव्यू में दिया था। ये बड़ी पेशरफ्त है। साथ ही पाकिस्तान को कर्जों की अदायगी में रियायत मिल गई है। मुशीर खजाना डॉक्टर हफीज शेख ने कहा है कि IMF ने 1 अरब 40 करोड़ डॉलर्स इजाफी रियायती कर्जा मंजूर कर लिया है। इसके अलावा G20 मुमालिक ने कर्जों की अदायगी में रियायत का ऐलान कर दिया है। मईशत के हवाले से ये इस वक्त अच्छी खबरें हैं, क्योंकि मुसलसल जो दुनिया की मईशतें हैं उसके साथ साथ पाकिस्तानी मईशत के हवाले से कोरोना वायरस के बाद बुरी खबरें आ रही थी। स्टेट बैंक ने आज अपनी रिपोर्ट में बताया है कि रवां साल महंगाई की शरह 11 से 12% के दरमियान रहेगी। आइंदा माली साल के लिए महंगाई की शरह 7 से 9% होने का इम्कान है। साथ ही स्टेट बैंक ने रवां माली साल में GDP ग्रोथ -1.5% होने का खदशा जाहिर किया है। IMF पहले ही खबरदार कर चुका है कि पाकिस्तान में मनफी ग्रोथ होगी, यानी कि मईशत 1.5% से सुकड़ेगी, ना कि बढ़ेगी। ये पाकिस्तान की तारीख में वाज़ेह हो के पहली दफा होगा कि 72 साल में पाकिस्तान की मईशत सुकड़ेगी, जो कि 1.5% है। साथ ही IMF ने खबरदार किया कि कोरोना वायरस की वजह से बजट खसारा तारीख की बुलंद तरीन सतह यानी 9.2% तक हो सकता है। 4000 अरब रुपए का खसारा हो सकता है, क्योंकि अखराजात बढ़ेंगे, आमदनी में कमी आएगी। मईशत चल नहीं रही तो टैक्स आमदनी में कमी आएगी। पहले ये अंदाजा लगाया गया था कि बजट खसारा GDP का 7.3% तक होगा, मगर अब ये 9.2% होगा, यानी 800 अरब रुपए का मजीद इजाफा होगा। स्टेट बैंक ने अपने एलामिये में कहा है कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के गुज़िश्ता इजलास के बाद आलमी मईशत मजीद अबतर सूरत हाल से दो चार हुई। IMF की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक आलमी मईशत 3% तक सुकड़ सकती है। कोरोना वायरस के संगीन असरात 2009 के मुआशी बहरान से ज्यादा खतरनाक होंगे। उस वक्त आलमी मईशत 0.07% सुकड़ी थी और सूरत हाल अब उससे भी ज्यादा खराब हो सकती है। गवर्नर स्टेट बैंक ने यह बात कही थी कि जैसे जैसे मईशत की और महंगाई के मामलात सामने आएंगे, हम मजीद शरह सूद के हवाले से फैसले कर सकते हैं। हमने जैसा कि कहा कि जो आगे जो इन्फ्लेशन है उसको देख के ही हम ये फैसले करते हैं। इसी तरह ये फैसले भी किए क्योंकि हम देख रहे हैं कि जब कोरोना वायरस का इकॉनमी पे इम्पैक्ट ज़्यादा होएगा तो ज़ाहिर है इन्फ्लेशन भी कम होगी। और जैसा कि आपने देखा कि पिछले 2-3 महीने में इन्फ्लेशन का जो रेट है वो बहुत कम हुआ है, और आज का जो SPI का नंबर है वो भी यही दिखा रहा है कि आगे जो अफरात ज़र है उसके कम होने के इम्कानात ज़्यादा हैं। इसके साथ साथ जो और इंफॉर्मेशन आ रही है बड़ी तेज़ी से, वो ये आ रही है कि इकोनॉमिक एक्टिविटी की पेस किस रफ्तार से स्लो डाउन हो रही है, और उस पर भी हम ज़्यादा वेट दे रहे हैं। आगे अगर इंटरेस्ट रेट्स के बारे में अगर आप देखें तो जैसा कि हमने पहले भी कहा है कि जैसे जैसे स्टेट बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के पास इंफॉर्मेशन आएगी इकॉनमी के लिहाज से, तो आगे भी अगर और एक्शन लेने हों तो वो उसके लिए भी तैयार हैं। और फिर 5 दिन के अंदर अंदर स्टेट बैंक के मुताबिक महंगाई की तवक्कात और ग्रोथ में कमी की वजह से आज मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के हंगामी इजलास में पॉलिसी रेट को 200 बेसिस पॉइंट्स यानी 2% कम करके 9% कर दिया गया है। और साथ ही महंगाई और बेरोजगारी पर काबू पाने में मदद मिलेगी, ये बात कही जा रही है। ये बात वाज़ेह हो कि इससे क्या क्या फ़ायदा होगा, इस पर हम तफसील से बात करेंगे, क्योंकि ये सबसे पहले कि पाकिस्तान की मईशत इस साल सुकड़ेगी। IMF से पहले, हुकूमत से पहले माहिर मईशत और साबिक वज़ीर ख़जाना हफीज़ पाशा ने अपने कॉलम में कहा था, वो मुसलसल कह रहे थे कि शरह सूद को सिंगल डिजिट में लेके आएँ, नीचे करें। हमारे साथ डॉक्टर हफीज़ पाशा मौजूद होंगे। साथ ही FBR के रेवेन्यूज़ में कितना फ़र्क पड़ेगा। 5500 अरब रुपए पाकिस्तान ने जमा करने थे, IMF से वादा किया था,
फिर वादे को से डाउनवर्ड रिवीजन हुई। अब जब मईशत ही बढ़ेगी नहीं सुकड़ेगी तो क्या होगा FBR के टैक्स रेवेन्यूज का? नौशीन जावेद अमजद साहिबा जो कि नई चेयरपर्सन FBR हैं शब्बरदेरी साहब के बाद, हमारे साथ वो मौजूद होंगी। पहला उनका इंटरव्यू है, उनसे इस बारे में जानेंगे। डॉक्टर हफीज पाशा हमारे साथ मौजूद है। पाशा साहब बहुत शुक्रिया। पाशा साहब, आप मुसलसल कह रहे थे सिंगल डिजिट में शरह सूद को लेकर आएँ, कोर इन्फ्लेशन पर फोकस करें, आने वाली जो महंगाई है उस पर फोकस करें। आप ये भी कह रहे थे कि सुकड़ जाएगी मईशत कोरोना वायरस की वजह से, 72 साल में पहली दफा होगा। दोनों बातें अब हो रही हैं, शरह सूद कम कर दी गई है, कैसे देख रहे हैं आप? देखिए, ये बहुत मुनासिब फैसला है और जिसे कहते हैं ना देर आए दुरुस्त। अब ये है कि अल्लाह के फजल से हम काफ़ी अरसे से मुल्क के काफ़ी जो इकोनॉमिस्ट्स हैं वो कहते रहे थे कि सर सूद को आप कम करिए, तो इन्होंने तकरीबन 3 स्टेप्स लिए हैं और इसको 4.25% कम किया है, जो कि मुनासिब है। इसके 2 बड़े फ़ायदे हैं। एक बड़ा फ़ायदा ये है कि हमारे बजट में जो हमारा ख़र्चा था सूद की पेमेंट का कर्ज़ों पर, वो तकरीबन 1000 अरब कम हो जाएगा। यह बहुत बड़ा अमाउंट है और इसके नतीजे में जो फिस्कल स्पेस पैदा होगी उससे हम अपने रिलीफ और इंसेंटिव जो पैकेजेस हमने कोरोना के ख़िलाफ़ बनाए हैं वो अब आप और आगे बढ़ा सकते हैं। दूसरी तरफ चूँकि प्रोडक्शन का लेवल काफ़ी गिर चुका है और एक्सपोर्ट्स भी बहुत बुरी तरह से मुतासिर हुए हैं, तो हमारे जो फैक्ट्रीज़ हैं वो बहुत बुरी तरह से लिक्विडिटी में फंसे हुए हैं और प्रॉफिटेबिलिटी भी बिल्कुल गिर चुकी है। तो जब आपने इंटरेस्ट रेट को इतना कम किया है तो जो कर्ज़ों का बोझ है वो कम होगा, उससे उनकी लिक्विडिटी में बेहतरी आएगी और हो सकता है कि अब ज़्यादा इम्कानात इसके हैं कि जो उनके मुलाजिम हैं या वर्कर्स हैं वो उनके साथ रहेंगे और इंशाअल्लाह अगले 3-4 महीने में पाकिस्तान फिर से रास्ते ऑफ डेवलपमेंट की तरफ गामजन हो सकेगा। वैसे बड़ी मस्बत बात है कि आप कह रहे हैं कि इसके बाद दोबारा पाकिस्तान तरक्की की तरफ गामजन हो सकेगा। साथ में बताइएगा, आपने और हफीज कारदार साहब ने जो आर्टिकल लिखा था उसमें आपने कहा था कि मईशत आखिरी के क्वार्टर में सुकड़ेगी। 2 आपने सिनेरियोज बताए थे। अब IMF ने कहा और स्टेट बैंक ने भी कह दिया कि मईशत पाकिस्तान की 1.5% से सुकड़ेगी। तो ये आपके जो सिनेरियोज थे जिसमें आपने बताया कि उससे बेरोजगारी कितनी होगी, गुर्बत में कितना इजाफा होगा, आप इस 1.5% को किस तरह देख रहे हैं और क्या वो आपकी तवक्कात के मुताबिक ही है? हमें इस बात का वो एहसास काफ़ी अरसे से था कि एक्सपोर्ट्स गिरेंगे, इन्वेस्टमेंट गिरेंगी और लोगों की अपनी स्पेंडिंग जो है वो मुतासिर होगी, इसलिए कि आमदनी में इजाफा नहीं है, बेरोज़गारी फैल रही है। इसलिए हमने कहा था कि इस क्वार्टर में आपकी जो शरह नमू है वो मनफी चली जाएगी और हमारा अंदाज़ा ये था कि 9 से 13% इस क्वार्टर में पैदावार में कमी आ सकती है। जो IMF ने फिगर रिलीज़ किया है उसके तहत वो ख़ुद ये कह रहे हैं कि इस क्वार्टर तकरीबन 10% कमी आ सकती है। अच्छा, अगर 10% भी अगर हम ले लेते हैं और कमी इस आती है एक्सपोर्ट्स में, प्रोडक्शन में, तो उसके नतीजे में बेरोज़गारी में काफ़ी इजाफा हो सकता है। अंदाज़ा ये है हमारा कि खुदा न खास्ता 50 लाख लोग और बेरोज़गार हो जाएंगे। दूसरी तरफ गुर्बत में भी बहुत बड़ा इजाफे का ख़तरा है। अब मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि अगर ये सिलसिला कुछ अरसे रहा, 3 से 6 महीने शरह नमू में नमी कमी आने की, तो उसके नतीजे में जो गुर्बत में के नीचे जो लोग चले जाएंगे उनका नंबर जो है वो तकरीबन 1.50 करोड़ से भी ज़्यादा हो सकता है। ये बहुत अफसोसनाक हालात हैं। ये सारी दुनिया में हालात ख़राब हो रहे हैं और चूँकि हम एक ऐसी इकॉनमी थी जो ख़ुद पहले ही कुछ मुश्किलात में थी, तो ख़तरा ये कि हम पर जो असर नेगेटिव पड़ेगा वो बनिस्बत दूसरे मुल्कों से कुछ ज़्यादा ही पड़ेगा। मगर पाशा साहब ये बताइएगा कि अब दुनिया भर में 3% तरक्की की बात हो रही थी कि दुनिया की मईशत तरक्की करेगी, अब 3% सुकड़ने की बात हो रही है कि दुनिया की मईशत सुकड़ेगी। 2007 के फाइनेंशियल क्राइसिस से भी बहुत ज़्यादा, ग्रेट डिप्रेशन के बाद इतना मईशत का बुरा हाल हो रहा है। तकरीबन 100 साल बाद अगर मईशत इतनी बुरी दुनिया की कारकर्दगी दिखाएगी
تو پاکستان کی معیشت کو سنبھالنے کے لیے، کیونکہ اثرات تو ظاہر ہے دنیا کے بھی پاکستان کی معیشت پر ہوں گے، ایکسپورٹس پر ہوں گے، تمام چیزوں پر ہوں گے. اسٹیٹ بینک نے پہلے جو قرضے ہیں اس پر چھوٹ دی کہ جی آپ انٹرسٹ ریٹ ادا کر دیں، پرنسپل پیمنٹ کا 1 سال کی چھوٹ، پھر تنخواہیں ادا کر دیں، لوگوں کو بے روزگار نہ کریں. اس کے لیے ایک بڑی اچھی پالیسی لے کے آئے کہ 3 مہینے کی تنخواہ آپ کم شرح سود پر لے لیں. یہ جو منفی اثرات دنیا کی معیشت کے ہیں اس کا اثر کم کرنے کے لیے جو اقدامات کیے گئے ہیں، آپ کے خیال میں وہ کتنے کارآمد ثابت ہوں گے؟ بات یہ ہے کہ جس فائنینسنگ پیکج کا آپ نے ذکر کیا ہے، جو اسٹیٹ بینک نے بزنسز کے لیے کیا ہے تاکہ جو ملازم ہیں ان کے تنخواہوں کی کوریج 3 مہینے کی کم از کم ہو جائے، وہ اسکیم چلانا حد سے زیادہ ضروری ہے. اب آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے ملک کے جو چھوٹے ادارے ہیں جسے ہم SMEs کہتے ہیں، وہ تقریباً 1,30,00,000 لوگ ان کے یہاں ملازم ہیں، اور ان کا جو ہر مہینے کا جو خرچہ ہے تنخواہوں پر وہ تقریباً 250 سے 300 ارب ہے. تو یہ اسکیم اسی وقت کامیاب ہوگی جب بینک جو ہیں کوشش کریں گے کہ آگے بڑھ کر SMEs کو سپورٹ کریں. ابھی تک جو ہمیں اندازہ ہو رہا ہے کہ جو آغاز میں پہلے ہفتے میں اس طرح کا سلسلہ ابھی تک شروع نہیں ہوا ہے اور بڑے کمپنیوں کو پیسہ دیا گیا ہے. بہت ہی زیادہ ضرورت ہے. SMEs ہمارے ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہیں. 1,30,00,000 لوگ ملازم ہیں. یہ اسکیم آگے بڑھا کر ان کی طرف لے جانا حد سے زیادہ ضروری ہے، ورنہ یہ بند ہو جائیں گے ادارے. یہ ایکسپورٹ کرتے ہیں، بہت اچھے پروڈکٹس ایکسپورٹ کرتے ہیں، گارمنٹ، سرجیکل گڈز، اسپورٹس گڈز، لیدر وغیرہ. یہ خدا نخواستہ اگر بند ہو گئے تو پرماننٹ نقصان پاکستان کو بہت بڑا ہو سکتا ہے. اس اسکیم کو اسٹیٹ بینک کو انشور کرنا چاہیے کہ چھوٹے چھوٹے اداروں تک جو کریڈٹ ہے وہ پہنچ پائے اور ان کو آگے بڑھانے کی ایک سہولت مل جائے. پاس صاحب، انڈسٹری SME اس حوالے سے بات ہو گئی. اب جو عوام ہیں اس کے لیے بھی ظاہر ہے مرکزی حکومت ایک پیکج لے کے آئی ہے، کیش ٹرانسفرز کیے گئے ہیں. اب یہ جو آپ کہہ رہے ہیں 1,000 ارب روپے کا تقریباً سپیس بنتا ہے، جب شرح سود کو تقریباً 4.25% سے حکومت نے کم کیا ہے. یہ فسکل سپیس تو بنا، مگر دوسری طرف نظر آ رہا ہے کہ FBR کے ریونیوز میں بہت بڑی ہٹ آ سکتی ہے، کیونکہ اکانومی نہیں چل رہی اور معیشت اگر منفی ہوگی تو ٹیکس کیسے جمع ہوگا. تو حکومت کے پاس روم ہوگا کہ گنجائش ہوگی کہ مزید عوام کو کوئی ریلیف دے سکے؟ وہ گنجائش اب نہیں ہوگی. دیکھیے، یہ آپ کا بڑا مناسب سوال ہے. آپ نے سود کو 4.25% کم کیا ہے. اس کے نتیجے میں ہمارے بجٹ پر جو بوجھ ہے، قرضوں پر جو سود ہم دیتے ہیں، اس پہ بہت بڑا فرق پڑے گا. اللہ کے فضل سے تقریباً 1,000 ارب کی کمی ہو جائے گی، اور یہ پیسہ جو ہم سیو کریں گے اس کو ریلیف پیکج کو بڑھانے کے لیے استعمال کرنا چاہیے، تاکہ جو لوگ غربت کے لائن کے نیچے چلے جائیں گے، اور جس طرح پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ فاقے ہونے کا خطرہ ہے، وہ بالکل نہ ہو پائے. اور ریلیف پیکج اگر ضرورت پڑے تو اس وقت ہم نے 1,20,00,000 لوگوں اور گھرانوں تک پہنچایا ہے. ہمارا اندازہ یہ ہے کہ اگلے راؤنڈ میں اس کو 1,50,00,000 کم از کم لاکھ گھرانوں تک پہنچانا چاہیے، اور یہی اماؤنٹ 12,000 ہر 2 مہینے ہمیں دینا چاہیے. بہت شکریہ ڈاکٹر حفیظ پاشا ہمارے ساتھ موجود تھے. نوشین جاوید جمجد صاحبہ چیئرپرسن FBR بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گی. پہلے میں محمد سہیل صاحب آپ سے میں جاننا چاہ رہا ہوں، 9%، 200 بیسس پوائنٹس کم، 4.25% ہو گئی ہے، جو کہ دنیا میں اتنے کم انٹرسٹ ریٹس ابھی تک نہیں کیے گئے کرونا وائرس کے بعد. کتنا اچھا ہے معیشت کے لیے فیصلہ اور کتنا غیر متوقع ہے یہ فیصلہ؟ لیکن جو اسٹیٹ بینک کا سٹانس رہا ہے اس کو دیکھ کر تو یہ بہت بڑا سرپرائز ہے، مگر یہ نیڈ آف دی آر بھی تھی. جو حالات جتنے برے ہیں اور جو دنیا بھر میں چیزیں ہو رہی ہیں، اس کو دیکھ کر میرے خیال میں انٹرسٹ ریٹ تو کم ہونا ہی تھا. مگر چونکہ جو پچھلی پریکٹس رہی ہے اسٹیٹ بینک کی، اس کو دیکھتے ہوئے یہ بہت ہی پازیٹیو سرپرائز ملا، اور ایک بہت ہی سینسیبل فیصلہ ہے کہ اکانومی کو جس طرح دوسرے ممالک میں ہر طرح کا سپورٹ دیا جاتا ہے، وہ ایک سپورٹ دینے کی ایک اور کوشش کی گئی ہے. اور آپ کو لگتا ہے، کیونکہ پہلے جب کہا جا رہا تھا کہ جی ایگزسٹنگ بزنسز کو بچانے کی بات کریں، نئی انویسٹمنٹ کا تو ماحول ہی نہیں ہے، اب یہ لگ رہا ہے آپ کو کہ ایگزسٹنگ بزنس بھی بچ جائیں، اور جب اکانومی دنیا کی بھی کھلنے لگیں اس کرونا وائرس کی کرائسس کے بعد، تو پاکستان میں ایک معیشت کا نئی انویسٹمنٹ کا ماحول بھی بنے، وہ ایک ماحول پیدا ہو رہا ہے؟
देखिए, हालात तो बहुत ज़्यादा बुरे हैं और मेरा ख्याल में ये जो बुरे हालात ही ने स्टेट बैंक को फोर्स किया है कि वो इमरजेंट मीटिंग करके इतना बड़ा फैसला करे, क्योंकि हमें तो हालात पिछले महीने से ही बुरे लग रहे थे जब से लॉकडाउन शुरू हुआ, मगर शायद सेंट्रल बैंक ये इंतज़ार कर रहा था कि उसको क्लियर इंडिकेशन मिले। तो मेरे ख्याल में उसको 2 क्लियर इंडिकेशन मिल गई। एक तो IMF ने ये कह दिया कि दुनिया भर में जो हालात हैं वो 100 साल के बाद इतने बुरे हालात में, ग्रेट डिप्रेशन के बाद। इसके साथ साथ इन्होंने जो वर्ल्ड GDP की फोरकास्ट है वो माइनस कॉन्ट्रैक्शन बता दी 3%। पाकिस्तान की भी जो हम तो कह ही रहे थे कि ये पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में पाकिस्तान की GDP गिर जाएगी, वो IMF ने भी इंडोर्स कर दिया। और दूसरी जानिब आई थिंक सेंट्रल बैंक जो थोड़ा सा इंडिकेटर देख रहा था, उसको खतरा था फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व के साइड से या एक्सटर्नल अकाउंट के साइड से, मगर वो भी उनको सपोर्ट कल रात को मिल गई जब G20 ने पाकिस्तान को उन मुल्कों की फहरिस्त में शामिल कर लिया जिसका लोन जो है रीस्केड्यूल होगा। ये बहुत बड़ी शाज़ेब सपोर्ट है, क्योंकि 1 से $1.5 बिलियन महाना पाकिस्तान की डॉलर की अदायगियां हैं, और अगर वो अगले 12 महीने नहीं होती तो जो सेंट्रल बैंक जिससे फेयर करता था करेंसी प्रेशर से, वो शायद अब इंटरेस्ट रेट गिरने के बाद भी रुपए पे ज़्यादा प्रेशर ना आए। बहुत शुक्रिया मोहम्मद सुहेल साहब हमारे साथ मौजूद थे। नौशीन जावेद अमजद साहिबा चेयरपर्सन FBR हमारे साथ मौजूद हैं। शब्बर ज़िद्दी साहब के बाद आपने चार्ज संभाला है, वो इस मामले को कैसे देख रही हैं? बहुत शुक्रिया आपका हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। ज़ाहिर पहले अग्रेसिव IMF के प्रोग्राम में टारगेट था 5,500 अरब रुपए टैक्स जमा करने का, उसको डाउनवर्ड रिवाइज़ किया। अब जो नंबर्स आ रहे हैं वो डाउनवर्ड रिवीजन के बाद भी ऐसा लग रहा है कि FBR नहीं पूरा कर पाएगा। मार्च के नंबर्स बहुत बुरे हैं, 334 अरब रुपए एज अगेंस्ट टारगेट ऑफ 595 अरब रुपए रिवाइज टारगेट। अब तो मईशत बंद है और मनफी ग्रोथ की बात हो रही है, तो आपके टारगेट पे कितनी हिट आएगी, उसको कितना डाउनवर्ड रिवाइज करने की बात हो रही है? कोरोना वायरस से पहले हमारे रेवेन्यूज़ 17% से ग्रो कर रहे थे, जो कि IMF और बाकी भी इंटरनेशनल एजेंसीज़ ने उस पर काफ़ी सेटिस्फेक्शन का इजहार किया था। और इससे पहले हम डोमेस्टिक टैक्सेस में 26% की ओवरऑल ग्रोथ रेट दे रहे थे, और हमारे शॉर्टफॉल्स जो थे वो ज़्यादातर इंपोर्ट की कंप्रेशन की वजह से हुए थे। मगर फरवरी में 17% पे एंड करना बाय ऑल स्टैंडर्ड वाज अ वेरी गुड परफॉर्मेंस अंडर द प्रेजेंट सिचुएशंस। देन corona, when this COVID-19 came, then all of a sudden there was a dip in revenue which we experienced after 15th of March, जिसकी वजह से हमारे जो फिगर्स मार्च के थे वो 17% से 15% पे चले गए। तो डेफिनेटली एक इमीडिएट रिडक्शन आई, जिसके लिए कि हम सब तैयार नहीं थे। और बाकी के 3 महीनों में क्या तवक्को कर रहे हैं आप? क्या डाउनवर्ड रिवाइज कर रहे हैं? क्या तवक्को है आपकी? ये महीना सबसे ज़्यादा टफ़ है, क्योंकि अब तक 3 हफ्ते से ज़्यादा हो गए हैं कि कारोबार बंद हैं। और आप सब जानते हैं कि जब कारोबार बंद होते हैं तो टैक्सेस के इकट्ठे करने की शरह बहुत कम हो जाती है, क्योंकि कारोबार चलेंगे तो टैक्स होंगे। सो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि दिस इज़ गोइंग टू बी द वर्स्ट मंथ, एंड इसमें डेफिनेटली अभी तक रेवेन्यू में काफ़ी शॉर्टफॉल आई है। अब आपका सवाल था कि क्या टारगेट रिवाइज होंगे। अभी तक ऐसी कोई ख़बर नहीं आई है, मगर ये ज़रूर है कि हमने इस सिचुएशन में ये ज़रूर इंश्योर किया है कि सिर्फ टारगेट के पीछे नहीं, वी हैव टू डू बोथ द जॉब। ऑफ कोर्स वी आर स्ट्राइविंग एंड स्ट्रगलिंग टू अचीव आवर बजटरी टारगेट्स, मगर उसके अलावा साथ साथ ये भी है कि अपने टैक्स पेयर्स को और कारोबारी तबके को, अगर कोई कारोबार हो ही नहीं रहा, सब ऑफिसेज भी बंद हैं, तो हमने ये इंस्ट्रक्शंस दी हैं कि किसी तरह के कोई कोर्सिव मेजर्स ना लिए जाएं, क्योंकि इकॉनमी इस वक्त बहुत सेंसिटिव हालत में है और लोग भी घरों में बंद हुए हैं। साथ ही बताइए, जब मईशत खुलती है तो ज़ाहिर FBR ने एक रिफॉर्म्स का पूरा प्रोग्राम लॉन्च किया था। एक एमनेस्टी स्कीम के बाद कहा गया था कि जी अब रिफॉर्म्स होंगे, मगर वज़ीर आज़म ने एक कंस्ट्रक्शन सेक्टर को पैकेज दे दिया है, आप कंस्ट्रक्ट करें, कोई सवाल नहीं पूछा जाएगा, एमनेस्टी स्कीम दे दी है। उससे आपके रेवेन्यू पे अब क्या हिट आएगी और रिफॉर्म्स का क्या होगा जब इकोनॉमी खुलना शुरू होती है?
نہیں دیکھیے ہم سب کو معلوم ہے کہ اس وقت بے روزگاری بہت زیادہ بڑھ رہی ہے. پیپل آر بینگ لیڈ آف. جو ڈیلی ویجر ہیں ان کے لیے بہت مشکل ہوگی یہ سچویشن. سو پرائم منسٹر صاحب نے اس سچویشن کو دیکھتے ہوئے کہا کہ سب سے زیادہ جو امپلائمنٹ ہے وہ اس سیکٹر کے اندر ہے, تو ہم ایسا ایک پیکج دیں کہ جو لوگ اس وقت بے روزگار ہو گئے ہیں, جو ڈیلی ویجز تھے, وہ کم از کم اپنا روزگار پہ واپس آ سکتے ہیں. تو ابھی تک اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. ابھی اس کے براڈ آؤٹ لائنز جو ہیں وہ پرائم منسٹر صاحب نے اپنے پیکج میں بتا دی تھی, مگر آپ کو پتہ ہے کہ اس اسکیم کے پیچھے ایک بہت بڑا ہوم ورک ہے جو کرنے کی ضرورت ہے اور کر رہے ہیں. سو ابھی تک اس کے جو عنقریب اس کے خد و خال واضح شکل میں آ جائیں گے. مگر بطور چیئرپرسن ایف بی آر آپ کو نہیں لگتا کہ جو بلیک منی پر کریک ڈاؤن کی بات ہوتی تھی, ریفارمز کی بات ہوتی تھی, اس پر ہٹ آئے گی آنے والے دنوں میں یہ ایمنسٹی اسکیم کے بعد؟ نہیں شاہ زیب, دیکھیے میں نے کہا نا کہ وی آر ایکسپیکٹنگ دیٹ اپریل از گوئنگ ٹو بی دا ورسٹ, دین مئی میں ہم یہ امید کرتے ہیں کہ کاروبار کھل جائیں گے اور پھر رمضان کا سیزن ہوگا, عید کی شاپنگ ہوگی. اللہ تعالیٰ کرے کہ تمام بزنس ایکٹیویٹیز ریوائیو کریں تو ڈیفینیٹلی اٹس گوئنگ ٹو افیکٹ آر بجٹری ٹارگیٹس. آئی ایم ایف کے ساتھ بھی ان کو بھی بہت اویئرنیس ہے کہ اس ہماری اس اکنامک سچویشن میں کیا ہو رہا ہے, اور پھر جون میں انشاءاللہ میں پر امید ہوں کہ ہم پچھلے سال سے زیادہ ٹارگیٹ اس دفعہ بھی کر لیں گے گیون دی کرونا اینڈ کووڈ سچویشن. مجھے آخر میں یہ بتائیے گا کہ ظاہر اسٹیٹ بینک کی طرف سے ایکسپورٹرز کو بھی اور جنرلی بزنس جو ہیں ان کو سنبھالنے کے لیے اس کرائسس میں کافی کچھ اقدامات کیے گئے ہیں. وزیر اعظم نے ایک قدم یہ اٹھایا کہ کہا کہ جی آپ کو ریفنڈز دیے جائیں گے, انڈسٹری کو کہا. ماضی میں بھی جب بھی وعدہ ہوا ہے وہ پورا ہوتا نہیں اس طریقے سے, بہت زیادہ پرابلمس آتے ہیں. اس دفعہ جو وعدہ کیا گیا تھا ریفنڈز کا, کیا وہ تیزی سے ہو رہا ہے تاکہ لیکوڈیٹی کا کرائسس اس وقت نہ ہو انڈسٹری کو؟ جی ریفنڈز میں کہنا چاہتی ہوں کہ ایک 3 کیٹیگریز ہیں جس کے اندر ہم ریفنڈ دیے ہیں. ایک تو فاسٹر ریفنڈز ہیں جو 1125 ایس آر او کے ختم ہونے کے بعد ایکسپورٹر جو 5 ایکسپورٹ کے سیکٹرز ہیں ان میں آئے. ان میں ہم نے اباؤٹ 57 میں سے 52 بلین کے ریفنڈز آلریڈی دے دیے ہیں, جو کہ نیئرلی اٹ ورکس آؤٹ ٹو بی اے ویری گڈ پرسنٹیج. اس کے بعد پرائم منسٹر یہ جو اسٹیمولس اکنامک اسٹیمولس پیکج تھا اور فائنینشیل پیکج تھا, اس کے اندر بھی کاروباری طبقے کو ریلیف دینے کے لیے ہمیں 70 بلین کہا گیا تھا, جس میں سے 15 بلین کی ڈیوٹی ڈرا بیک اور اس کے علاوہ 52 بلین کے مور دین 52 بلین ان سیل ٹیکس ادر دین فاسٹر. سو اس کے اندر ہم نے ابھی تک 42.42 بلین کے ریفنڈز ایشو کر دیے ہیں اور ابھی 37.58 بلین کے ریفنڈز جو ہیں وہ دینے ہیں. اور آپ کو معلوم ہوگا کہ اس کا اعلان جو ہے وہ 2 اپریل کو ہوا تھا, اور اس میں آپ کے پروگرام کے توسط سے میں یہ بھی بتانا چاہتی ہوں کہ اس میں جو تھوڑا سا اس چیز کا خیال رکھا گیا ہے کہ جو سسٹمز پہلے مینول پہ تھے, جیسے ڈیوٹی ڈرا بیک میں مینولی چیک دیے جاتے تھے, تو 5.5 لاکھ چیک ایشو کرنا تھا اور اس میں پھر ہیومن انٹریکشن تھا. سو ایک ویک کا ڈیلے ہم نے صرف اس لیے کیا کہ اس کو سسٹم کو آپ کے ان کے بینک اکاؤنٹ کے ساتھ جوڑ دیا جائے. سو ناؤ ڈیوٹی ڈرا بیک از آلسو لائک سیلز ٹیکس بینگ کریڈیٹڈ ان دا بینک اکاؤنٹ. کسی چیک کو حاصل کرنے کے لیے دفتر جانے کی ضرورت نہیں ہے, نہ کسی کوریئر کے انتظار کی ضرورت ہے. یہ اب باقی ریفنڈز کی طرح بینک اکاؤنٹ میں دیا جا رہا ہے, اور یہی سسٹم ہم انکم ٹیکس میں بھی کرنے جا رہے ہیں کہ اتنی بڑی تعداد میں ایک تو لوگ نہ آئیں اور دفتروں میں, اور دوسرا یہ ہے کہ اس میں ایک ٹرانسپیرنسی لائی جائے, اور فار ایور وی شوڈ جسٹ ریموو دا ہیومن انٹرونشن ان دا ریفنڈس. بہت شکریہ. نوشین جاوید زمزہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی, ایف بی آر کی طرف سے, اسٹیٹ بینک کی طرف سے. اس پورے کرائسس میں جو معیشت ہے اور جو کاروبار ہے اس کو سہارا دینے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں, جس کی تفصیلات ہم نے آپ کے سامنے رکھی. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں. کرونا وائرس کے حوالے سے مزید جو معلومات آ رہی ہیں وہ اچھی نہیں ہیں. پاکستان کے حوالے سے بات کریں گے تو ایک بریک کے بعد.
कोरोना वायरस का फैलाव रोकने के लिए सिंध हुकूमत और उलमा का बड़ा फैसला सामने आ गया है। वज़ीर आला सिंध से मुलाकात के बाद मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने उलमा और अवाम से अपील की है कि वो हुकूमत के साथ ताउन करें ताकि कल का जुमा खैरियत से गुजर जाए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा कि कल 12 से 3 बजे तक सब कुछ बंद करेंगे, लोग घरों में नमाज अदा करें। कल की जुम्मतुल मुबारक के बारे में मैं आइम्मा-ए किराम, खुतबाए इज़ाम और आवाम से अपील करता हूँ कि वो हस्ब मामूल ताउन करें ताकि कल का जुमा खैरियत से गुजर जाए। कोई नाखुशगवार वाक़या रूनुमा नहीं होना चाहिए। मैंने पुलिस को मैं कह भी दिया है और कह दूँगा कि मसाजिद के अंदर कोई सख्ती वगैरह ना करें, लेकिन आवाम से यही अपील है, सब लोगों से यही अपील है कि कल हम दोबारा 12 बजे से 3 बजे तक रोड पे सब चीज़ बंद कर देंगे, मसाजिद खुली रहेंगी, जो लोग मुतय्यन हों मस्जिद में वो नमाज अदा करें। बाकी लोगों से यही दरख्वास्त है कि घरों पे नमाज अदा करें। पाकिस्तान में कोरोना के टेस्ट की तादाद में इजाफा होते ही कोरोना के मरीजों और अमवात में तेजी आ गई है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 17 अफराद इंतकाल कर गए हैं, जो कि पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में होने वाली अब तक की सबसे ज़्यादा अमवात हैं, जिसके बाद वायरस से अमवात की मजमूई तादाद 128 हो गई है। इसी तरह गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान 5540 टेस्ट किए गए, जो एक दिन में किए गए अब तक के सबसे ज़्यादा टेस्ट हैं। पहले एक दिन में औसतन 3000 टेस्ट हो रहे थे, अब 5500 टेस्ट हुए और 24 घंटे में अब तक 414 अफराद को कोरोना टेस्ट मस्बत आए। ये अब तक एक दिन में सामने आने वाली तीसरी बड़ी तादाद है। इससे पहले गुज़िश्ता रोज़ ही 520 केसेस सामने आए थे, यानी कि टेस्ट की तादाद बढ़ी तो जो मुतासरा अफराद हैं उनकी तादाद में भी इजाफा हो गया है। माहिरीन पाकिस्तान में मरीजों का पता चलाने के लिए मुसलसल ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट करने पर जोर दे रहे हैं और अब इस तादाद में इजाफा हुआ तो मरीजों की तादाद में भी इजाफा हुआ। शरह वही है, जो टेस्ट किए जा रहे हैं उसमें से 10% अफराद मुतासिर इस वक्त नज़र आ रहे हैं, जिसकी वजह से ये खदशा पैदा हो रहा है कि टेस्ट ज़्यादा होंगे तो कितने लोगों में ये वायरस पाया जाएगा। साथ ही एक और मसला ये है कि पहले ज़ायरीन में और तबलीगी इज्तिमा में ज़्यादा तादाद नज़र आ रही थी, अब क्योंकि फ़्लाइट्स बंद हैं, ज़ायरीन नहीं आ रहे हैं, तो जो लोकल ट्रांसमिशंस हैं वो ज़्यादा हो रही हैं, मकामी सतह पर ज़्यादा मुंतकली हो रही है। इस इजाफे के साथ साथ कराची में गुज़िश्ता 2 हफ्ते के दौरान होने वाली 300 से ज़ायद पुरस्रार अमवात में भी तशवीश बढ़ा दी है। कराची के जिना अस्पताल में गुज़िश्ता 15 दिन के दौरान 109 अफराद मुर्दा हालत में लाए गए, 90 ऐसे अफराद इमरजेंसी में लाए गए जिनकी पुरस्रार मौत हो गई। इस बारे में गुज़िश्ता रोज़ हमारे प्रोग्राम में जिना अस्पताल की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर सीमी जमाली ने कहा था कि इस हवाले से महकमा सिंध को खत लिख दिया है। सेक्रेटरी सेहत सिंध को लिखे गए खत में ऐसे अफराद की फहरिस्त दी गई है जो गुज़िश्ता 15 दिनों के दौरान या तो मुर्दा हालत में लाए गए या फिर अस्पताल की इमरजेंसी में दम तोड़ गए थे। सीमी जमाली ने खत में कहा कि जिना अस्पताल की इमरजेंसी में ऐसे अफराद की तादाद दुगनी हो गई है, जो गुज़िश्ता और मुराद अली शाह साहब ने भी इस बात को फिर कन्फर्म किया। क्या मामला है, कहाँ तक सिंध हुकूमत पहुँची है? मुर्ज़ाबाब साहब, तर्जुमान सिंध हुकूमत हमारे साथ मौजूद हैं। मुर्ज़ाबाब साहब बहुत शुक्रिया। कल हमारे प्रोग्राम में इंडस अस्पताल के CEO बारी खान साहब ने भी कहा कि उनके यहाँ जो आए और मुर्दा हालत में आए, टेस्ट किया तो पता चला कि उनमें वायरस की तस्दीक हुई थी। फिर फैसल ईदी साहब ने भी तस्दीक की कि कुछ अमवात में इजाफा हुआ है, ये नहीं पता किस वजह से हुआ है। कुछ पता किया सिंध हुकूमत ने क्या मामला है? शादिब साहब, ये बात बड़ी तशवीशनाक है, बड़ी परेशान कुन है और इस तरह की इत्तलात जो कल मैं डॉक्टर बारी साहब का इंटरव्यू भी आपके चैनल पे देख रहा था, वी आर प्रिवी टू दिस इंफॉर्मेशन। और स्पेशली जो इंडस हॉस्पिटल में जो केसेस का जिक्र कर रहे थे, उसमें 2 केसेस तो शादिब साहब ऐसे थे कि पेशेंट लाया गया एंड विद इन प्रॉब्ली 2 घंटे उसका अनफॉर्चुनेटली इंतकाल हो गया। बट उन 2 घंटों में इंडस हॉस्पिटल की इंतजामिया ने उसका टेस्ट ले लिया था, तो उसके बारे में हमें हतमी राय मिल चुकी कि वो कोरोना पॉजिटिव थे। इसके अंदर जो अनफॉर्चुनेट चीज़ है वो ये कि अगर आपका इंतकाल हो जाए तो आपका कोई इस तरह का पोस्ट डेथ टेस्ट नहीं है कि इस चीज़ को एसिटेन किया जा सके कि आप कोरोना पॉजिटिव इंडीड है या नहीं, तो कोई हतमी बात इसके ऊपर नहीं की जा सकती। लेकिन जिना अस्पताल की इंतज़ामिया ने ये तफसीलात हेल्थ डिपार्टमेंट के साथ शेयर की हैं कि इस तरह के वाक़यात बिल्कुल हुए हैं। इसके अलावा सिंध गवर्नमेंट सिंध भर के तमाम जो कब्रिस्तान है वहाँ से भी डेटा भी इकट्ठा कर रही है टू कंपेयर कि आया पिछले 1 महीने के अंदर कंपेरेटिवली अमवात का रेशो ज़्यादा है कि नहीं।
तो हम इस मामले को देख रहे हैं। बट शादिब साहब, मैं समझता हूं हम तो डे 1 से कह रहे हैं कि सूरत हाल इस तरह की हो सकती है, और इसीलिए बार बार वजीर आला सिंध इस बात पर जोर देते आ रहे हैं कि देयर हैज टू बी ए मोर इफेक्टिव स्ट्रिंजेंट लॉकडाउन। जब तक हम प्रॉपर लॉकडाउन नहीं कर पाएंगे, हम इस कोरोना वायरस की वबा के फैलाव को नहीं रोक पाएंगे। ये बात दुरुस्त है कि वज़ीर आला सिंध कहते आए, वज़ीर आज़म कुछ और बात कह रहे थे, मगर बाद में हुआ ये कि वज़ीर आला सिंध ने लीड किया, दूसरे सूबों ने फॉलो किया। मगर अब आप कह ये रहे हैं, मगर फॉलो आप वज़ीर आज़म को कर रहे हैं, जो वज़ीर आज़म ने कहा। तो आपको अब सिंध में नजर आ रहा है कि सिचुएशन अंडर कंट्रोल है, जो मजीद टेस्ट किए गए, क्योंकि रेशो वही दिख रहा है, जितने टेस्ट बढ़ रहे हैं उतने ही मुतासरा लोगों की तादाद बढ़ रही है। नहीं शादिब, अलार्मिंग है बिल्कुल। और मैं आज जो पिछले 24 घंटों का रिजल्ट है, जो सुबह हमने तफसीलात शेयर की थी, मैं रिपीट कर देता हूं। हमने तकरीबन कोई 2800 टेस्ट पिछले 24 घंटों में किए, जिसमें 340 लोग पॉजिटिव आए हैं। ये तकरीबन 15% इसकी परसेंटेज बनती है, जो बड़ी अलार्मिंग है, बड़ी तशवीशनाक है। अगर इन द लार्जेस्ट स्कीम ऑफ थिंग्स देखें तो पाकिस्तान में जो परसेंटेज आ रही है तकरीबन 9.5 से 10% आ रही है। तो ये एक बड़ी खतरनाक सिचुएशन है। अगर आप 20 करोड़ आबादी का मुल्क है और 10% उसके अंदर पॉजिटिव आ रहे हैं, तो 2.25 करोड़ लोग हैं तकरीबन जो इससे मुतासिर हो सकते हैं। अनफॉर्चुनेटली उन मुतासिरा लोगों के अंदर एक बड़ी तादाद उन लोगों की होगी जिनको अस्पताल शिफ्ट करना पड़ेगा, जिनकी सेहत फर्दर खराब होगी, जिनको अस्पताल ले जाके आपको रिहैबिलिटेट करना पड़ेगा। और मैं समझता हूं पाकिस्तान भर के अंदर जो हेल्थ केयर सिस्टम है वो इस लोड ऑफ पेशेंट को बर्दाश्त करने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। इसलिए शादिब बार बार हम इस बात पे जोर दे रहे हैं कि एक तरफ लॉकडाउन जो है इसके फैलाव को रोकने में अपना किरदार अदा करेगा, और दूसरी तरफ आपको वो स्पेस आउट करने का मौका देगा कि आपके हेल्थ केयर सिस्टम के अंदर ऑल ऑफ अ सडन ये नंबर ऑफ पेशेंट्स का रश ना आए। वैसे मगर आपने कहा, चीफ मिनिस्टर ने कहा कि हम कुछ इंडस्ट्रीज को खोल रहे हैं, मगर लॉकडाउन मजीद सख्त करेंगे। तो लॉकडाउन तो पहले ही जब इंडस्ट्रीज नहीं खुली थी तो लोग फॉलो नहीं कर पा रहे थे, खुद चीफ मिनिस्टर डिसअपॉइंट हुए थे। तो अब सख्त है लॉकडाउन या नहीं है? देखिए शादिब साहब, लॉकडाउन अभी भी वैसा ही है, और गवर्नमेंट आज भी समझती है कि लॉकडाउन को स्ट्रिक्ट तरीके से इन्फोर्स करने की जरूरत है। अनफॉर्चुनेटली एक तासुर डेवलप हो गया, एक परसेप्शन डेवलप हो गया आवाम की माइंड में कि शायद लॉकडाउन खत्म हो गया। कल वजीर आला सिंध ने खुद इस बात को बड़ा वाज़ेह किया, और हम तमाम लोग मीडिया के शुक्रगुजार हैं कि बार बार इस चीज को वो हाईलाइट कर रहे हैं। फर्क पहले और अब में सिर्फ ये है कि वजीर आजम साहब ने कुछ सेक्टर ऑफ इकोनॉमी के लिए रियायत देने का फैसला किया। सिंध गवर्नमेंट ने फैसला ये किया कि हम रियायत तो देंगे, बट उसकी SOPs को स्ट्रिक्टली इन्फोर्स किया जाएगा। तो मैं समझता हूँ थोड़ा सा ये इबहाम है लोगों के दिमाग में, जिसको हम क्लियर करने की कोशिश करें, और अगले 1 से 2 रोज में इंशाल्लाह आप देखेंगे इसको और ज्यादा मौसर तरीके से इन्फोर्स करने की कोशिश हम करेंगे। बट मैं समझता हूँ इसलिए जरूरी ये चीज है कि चारों सूबों के अंदर फेडरल गवर्नमेंट में मैसेज यही जाना चाहिए कि लॉकडाउन आज भी पाकिस्तान भर में है, और कुछ सेगमेंट ऑफ सोसाइटी को रियायत दी गई है विद SOPs। बहुत शुक्रिया मुर्ज़ावाब साहब हमारे साथ मौजूद थे। पुरस्रार अमवात के हवाले से कब्रिस्तान से डेटा लिया जा रहा है, दूसरे इकदाम किए जा रहे हैं। क्या पंजाब में भी ऐसा हुआ? क्योंकि कराची में तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स, गवर्नमेंट हॉस्पिटल और हुकूमत सब कंफर्म कर रहे हैं, फैसल ईदी कंफर्म कर रहे हैं। तो क्या पंजाब में भी हो रहा है? वो हम डॉक्टर यास्मीन रशीद साहिबा से पूछेंगे, मगर पहले आपको ये बता दें कि अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में ऐसा हो रहा है। न्यूयॉर्क में रोजाना पहले 20 से 25 अफराद की घरों में मौत होती थी, मगर कोरोना वायरस आने के बाद 200 से ज़ायद अफराद घरों पर मर रहे हैं, जिसकी वजह से सवाल पैदा हो रहा है कि ऐसे मरीज हैं जो कोरोना से मुतासिर होकर मर रहे हैं, मगर उनकी तादाद गिनने में नहीं आ रही है। क्या मामला है? CNN ने इस हवाले से तफसील से रिपोर्ट की है, देखिए। एक खतरनाक मसला खड़ा हो रहा है। बहुत से लोग जो वायरस से अपने घरों पर जंग लड़ रहे हैं, वो ये काम अकेले कर रहे हैं। इसमें मसला ये है कि इसका बड़ा इम्कान है कि वो कोरोना से जंग हार जाएंगे, मगर किसी को पता भी नहीं चलेगा कि उनकी मौत कोरोना से हुई है। इस मरीज को कोरोना वायरस था और ये घर पर ही उससे जंग लड़ता रहा। 54 साल ये शख्स अपने घर में अकेले ही कोरोना से जंग लड़ता रहा। ये आला उसके मोबाइल फोन में मालूमात देता रहा, और जैसे ही उसकी हालत बिगड़ी तो उसने अपने डॉक्टर को मुत्तला कर दिया। डॉक्टर ने अस्पताल में दाखिले का कहा, मगर उसके मुताबिक घर में उसकी हालत इतनी ख़राब हो गई थी कि अस्पताल जाने तक की हिम्मत नहीं थी। अकेले अपना इलाज करने वाले अक्सर अफराद सेहतियाब हो जाते हैं, मगर अक्सर की हालत बहुत ज़्यादा बिगड़ जाती है। अक्सर लोगों की घर पर ही हालत ख़राब हो जाती है और वो इंतकाल कर जाते हैं और किसी को पता भी नहीं चलता। जिन इलाकों में वायरस बहुत ज्यादा फैला है, वहाँ के हुकाम का कहना है कि उन्हें ये जानने में मुश्किल हो रही है कि कितने लोग अपने घरों में अलग थलग होकर ही अपना इलाज खुद कर रहे हैं,
اور جو لوگ اپنے گھروں میں خود اپنا علاج کر کے انتقال کر رہے ہیں اور اسپتالوں تک نہیں آ رہے، ان کی تعداد حیران کن طور پر زیادہ ہے۔ نیو یارک شہر کے حکام کے مطابق کورونا وائرس کی وبا سے پہلے نیو یارک میں گھروں میں ہی 20 سے 25 افراد کی موت ہو جاتی تھی، مگر حالیہ دنوں میں نیو یارک شہر میں 200 سے زائد لوگ گھروں میں مر رہے ہیں اور یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ ان میں سے اکثر کی موت کورونا وائرس کی وجہ سے ہوئی ہے۔ اس لیے ماہرین کا خیال ہے کہ کورونا وائرس سے مرنے والوں کی اصل تعداد سرکاری اعداد و شمار سے کہیں زیادہ ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ کتنے لوگ اسپتال آنے کے بجائے اپنے گھروں پر ہی کورونا وائرس سے مر گئے۔ نیو یارک کے حکام کوشش کر رہے ہیں کہ گھروں پر مرنے والوں میں ان لوگوں کا پتہ لگائیں جن کی موت کے وقت حالت کورونا وائرس سے مرنے والے افراد جیسی تھی، تاکہ صحیح اعداد و شمار کا پتہ لگایا جا سکے۔ یہ بہت خوفناک بات ہے۔ اچانک نیو یارک میں گھروں میں مرنے والوں کی تعداد میں بے پناہ اضافہ ہو گیا ہے، اور صرف ایک چیز جو بدلی ہے وہ یہ کہ کورونا وائرس آ گیا ہے۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ یہ ناممکن ہوگا کہ کورونا وائرس سے مرنے والے افراد کی اصل تعداد کا پتہ لگایا جا سکے، کیونکہ گھروں میں بہت سے ایسے افراد کا بھی انتقال ہو گیا ہے جن میں کورونا وائرس کی دیگر علامات تو نہیں تھی، مگر انہیں کورونا وائرس سے دل کا دورہ پڑ گیا، مگر انہوں نے کورونا وائرس کی وجہ سے اسپتال جانے سے انکار کر دیا اور گھروں میں ہی انتقال کر گئے۔ بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ گھبرائیں مت، مگر بے احتیاطی مت کریں۔ اگر آپ بے احتیاطی کریں گے، گھر پر ہی رہیں گے، اسپتال نہیں جائیں گے، تو اپنے گھر والوں کو بھی نقصان پہنچائیں گے، انہیں بھی وائرس لگائیں گے اور اپنی جان بھی، کیونکہ اگر آپ کی طبیعت خراب ہوتی جائے گی پھر اور اسپتال آپ نہیں گئے تو آپ کی گھر پر موت واقع ہو سکتی ہے، یا اسپتال جا کر وینٹیلیٹر پر جائیں گے تو وہاں سے ریکوری کا ریشو بہت زیادہ کم ہے۔ کم طبیعت خراب میں ہی اسپتال جائیے۔ کیا پنجاب میں بھی یہ ہو رہا ہے؟ جو کہ سندھ میں صورتحال تھی وہ نیو یارک تک میں نظر آ رہی ہے۔ بات کریں گے ہم ڈاکٹر یاسمین راشد صاحب سے ایک بریک کے بعد۔ وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ میں شو میں جوائن کرنے کے لیے۔ ڈاکٹر صاحبہ سندھ میں اچانک ایک معاملہ سامنے آیا، جنا اسپتال میں ویسے کیسز کم آ رہے ہیں ایمرجنسی میں، مگر جو اموات زیادہ ہو رہی ہیں اور ڈیڈ حالت میں لائے گئے ہیں ان کی تعداد بڑھ گئی۔ انڈس اسپتال کے سی او نے ہمارے پروگرام میں کہا کہ 4 مریضوں کا جب انہوں نے ٹیسٹ کیا تو ان میں کورونا وائرس مثبت نکلا، پھر فیملیز کو ٹریس کرنا پڑا۔ فیصل عیدی نے کل کہا کہ تعداد بڑھ گئی ہے ان لوگوں کی جو مردہ حالت میں آئے ہیں، اور پچھلے سال کے مقابلے میں جو مرنے والوں کی تعداد ہے، اور زیادہ تر لوگ سانس کا پرابلم بتا رہے ہیں۔ نیو یارک کی بھی ہم نے صورتحال بتائی ہے۔ پنجاب میں کیا ہو رہا ہے اگر آپ نے اس حوالے سے ویریفائی کیا؟ دیکھیے جی، ہم لوگوں نے تو جہاں تک تعلق ہے ہر قسم کے سٹیٹسٹکس جو ہیں وہ دیکھنے کی کوشش کی ہے، دیکھنے کے لیے کہ یہ نہ ہو ہم ڈیتھس کہیں مس کر رہے ہوں۔ یہاں تک کہ جو لاہور کے قبرستان ہے، کیونکہ سب سے بڑا ہمارے پاس جو نمبر ہے وہ لاہور میں ہے، تو ہم نے پچھلے 3 مہینے کے سٹیٹسٹکس بھی دیکھے اور اس میں کوئی ایسا وہ کہتے ہیں نمبر بڑھتا ہوا نظر نہیں، جو آپ کا ہر مہینے کا نمبر ہے اسی طریقے کا نمبر آ رہا ہے۔ دوسری امپورٹنٹ یہ چیز ہے، دیکھیں انسان جب بیمار ہوتا ہے وہ اسپتال کا رخ ضرور کرتا ہے، اگر اس کو سانس کی تکلیف ہے تو وہ ضرور کوشش کرتا ہے اسپتال پہنچنے کے لیے۔ الحمدللہ 1122 بہت اچھی سروسز یہاں دیتی ہے، اور جب کبھی 1122 کو فون چلا جائے کہ انہوں نے کوئی مریض شفٹ کرنا تو لوگ اس نمبر پہ، اور لوگوں کو پتہ ہے اس نمبر کے بارے میں، اینڈ دے آر شفٹڈ ٹو دا ہاسپٹل۔ ہمارے پاس جو ٹوٹل ڈیتھس آئی ہیں وہ 34 ہیں، اور اس میں سے 6 ایسے لوگ تھے جن پہ ہمیں شک تھا اور ان کا ہم نے ٹیسٹ بھجوا رکھا ہے کہ دے ہیو کم ان اور دے ور ناٹ ویل، اور آتے سار ان کی تھوڑی دیر کے بعد ڈیتھ ہوگی، بٹ ایز اے سیفٹی میجر ہم نے ان کا بھی ٹیسٹ کیا ہے۔ تو میرا خیال ہے اس وقت مجھے بات سمجھ نہیں آ رہی کہ کیوں اتنا پینک ہے۔ سب سے امپورٹنٹ یہ چیز ہے، آپ یہ بات تو نہ بھولیے نا، ہر مہینے کچھ لوگوں نے انتقال کرنا ہے۔ دنیا کا طریقہ یہ ہے کہ یہ تو ہونا ہی ہے۔ امپورٹنٹ یہ دیکھنا چاہیے کہ کتنے لوگ سانس کی تکلیف کے ساتھ اسپتالوں میں پہنچے ہیں اور خدا نخواستہ ان کو وہاں ان کی ڈیتھ ہو جائے۔ اب امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ آپ جس طرح ٹی بی بڑھ گئی، امپورٹنٹ یہ ہے کہ ہم نے ایک طرف دھیان کر کے دوسری طرف سے تھوڑا سا دھیان شاید کم ہو گیا ہے۔ ہم اسی لیے کوشش کر رہے ہیں کہ لاہور کے اندر 3 مخصوص اسپتال ہیں، تو باقی 4 ہسپتالوں کے ہم نے آؤٹ ڈور کھولے ہوئے ہیں، تاکہ اور جو بیماریاں، وہ بیماریوں والے پیشنٹس جو ہیں وہ آ کے اپنے ڈاکٹروں کو دکھا کے اور اپنی دوا لے کے جائیں۔ ڈاکٹر صاحب ایک مسئلہ یہ ہو گیا کہ لوگوں کو کہا گیا تھا کہ آپ گھبرائیں مت، ڈریں نہیں، احتیاط کریں،
مگر ایسا لگ رہا ہے کہ لوگ اسپتال جانے سے ڈرنے لگے ہیں. اسلام آباد میں ہم نے پتہ کیا اسپتال میں ایمرجنسی میں لوگوں کی تعداد بہت زیادہ کم ہو گئی ہے. کل ڈاکٹر ندیم رضوی صاحب ماہر سرجن ہیں دل کے, انہوں نے ہمیں بتایا کہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہارٹ اٹیک ہونا کم ہو گئے ہوں, مگر آدھی تعداد ہو گئی ہے جو دل کی بیماریوں کی وجہ سے لوگ اسپتال میں آ رہے ہیں, جس کی وجہ سے ایسا لگ رہا ہے کہ لوگ ڈر کے اسپتال نہیں آ رہے کہ ہمیں کہیں وائرس نہ لگ جائے, اور وہ ہارٹ اٹیک ہونے کے باوجود بھی گھر پر رہتے ہیں. تو یہ تو زیادہ خطرناک ہو جائے گا کہ لوگ ڈرنے اتنا لگ جائیں کہ اسپتال ہی نہ جائیں. کیا پنجاب میں بھی ہو رہا ہے؟ دیکھیں میرا خیال ہے یہ بات تو بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ نمبر آف پیشنٹس ضرور کم ہوئے ہیں, اور ہمارے بھی پاکستان انسٹیٹیوٹ جو پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی اس میں پیشنٹس کی کمی آئی ہے ضرور. اور مجھے یہ بھی پکی جو بات ہے کہ بھئی بیمار ہونے بند تو نہیں ہوئے, لوگ گھبرائے ہوئے ہیں, ڈرے ہوئے ہیں, ہسپتالوں سے بھی ڈرے ہوئے یہ سوچ کے کہ شاید ہم ہسپتال جائیں گے تو ہمیں کہیں یہ وائرس لگ نہ جائے. تو میرا خیال ہے یہ وقت آیا ہے جو آپ اور میں مل کے لوگوں کو یہ تسلی دیں کہ دیکھیے اگر خدا نخواستہ آپ کی طبیعت خراب ہے تو آپ ضرور ایمرجنسی میں اسپتال میں آئیں, وہاں ڈاکٹرز موجود ہیں, وہ آپ کا خیال کریں گے تاکہ لوگ گھروں میں نہ رہیں. اب دیکھیں نا, سب سے امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ جس طرح انہوں نے کہا کہ دل کی تکلیف سے لوگ فوت ہو رہے ہیں یا ٹی بی کی تکلیف سے. اب ٹیوبرکلوسس تو ایسی چیز نہیں ہے نا جس کا علاج اس وقت پاکستان میں موجود نہیں ہے. تو میرا خیال ہے جو لوگ گھبرائے ہوئے ہیں ان کی ری ایشورنس کے لیے بھی بڑا ضروری ہے کہ آپ اور میں ان کو تسلی دیں اور کہیں کہ آپ اسپتال میں اگر خدا نخواستہ ایمرجنسی تو ضرور تشریف لائیں تاکہ آپ کا علاج ہو سکے. ڈاکٹر صاحب, جیسے پاکستان میں ٹیسٹ بڑھے تو متاثرین کی تعداد بھی بڑھ گئی ہے, ایسا نہیں کہ کم ہوئی ہو. پہلے 3000 ٹیسٹ ہو رہے تھے تو 10% متاثرین تھے, اب 5500 ہو رہے ہیں تو بھی تقریباً 10% ہی متاثرین ہیں, جس کی وجہ سے سوال پیدا ہو رہا ہے کہ جتنے ٹیسٹ بڑھتے جائیں گے کہیں بہت سارے لوگوں میں تو وائرس نہیں ہے. آپ کے خیال میں صورتحال ابھی بھی تسلی بخش ہے یا پریشان کن ہے؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ الحمدللہ اس وقت تو اگر میں ان سارے ڈیٹا کو انالائز کروں تو وی آر ویری کمفرٹیبل. اس وقت پنجاب کے اندر ہم نے تقریباً 46,000 پلس ٹیسٹ کر لیے, اور اس وقت جو کنفرم کیسز ہیں وہ 3,249 ہیں. اور اس کے ساتھ سب سے بڑی یہ بات ہے کہ خوشائن یہ بات ہے کہ 630 لوگ ریکور کر کے اپنے گھروں کو چلے گئے. یعنی اسی 3,249 میں سے آپ کو یہ مائنس کرنے پڑیں گے 630 کہ یہ لوگ صحت یاب ہو کے گھر چلے گئے ہیں. اور پھر اس کے بعد یہ ہے کہ سب سے امپورٹنٹ یہ چیز ہے کرٹیکل پیشنٹس کتنے, وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے دیکھنا. ہمارے پاس پورے پنجاب کے اندر 13 کرٹیکل پیشنٹس ہیں اور 34 ڈیتھس ہوئی ہیں. when you look at it تو اٹ از این انکریجنگ سچویشن. مطلب اللہ تعالیٰ خیر رکھے اگر ہمیں اسی طرح اسی رفتار سے اگر یہ بیماری آتی بھی رہے کہ لوگ جتنے ٹھیک ہو رہے ہیں اتنے لوگ اگر روزانہ بھی داخل ہو جائیں تو اٹس اے کنٹرولبل سچویشن. اس وقت جو ٹرینڈ ہے ظاہر پہلے یہ ہو رہا تھا کہ ون آف جو کیسز تھے زائرین آئے ان میں بہت زیادہ آ گئے, رائیونٹ کے اجتماع میں بہت زیادہ کیسز سامنے آ گئے. جب فلائٹس بند ہوئی زائرین کا آنا بند ہوا, رائیونٹ کے اجتماع, تو اب نظر آ رہا ہے کہ سیکنڈری لیول پر مقامی سطح پر بہت تیزی سے کیسز ہو رہے ہیں. یہ ون آف ایونٹ کی وجہ سے نہیں ہے, یہ بھی آپ کے خیال میں کوئی پریشان کن بات نہیں ہے؟ دیکھیں زیادہ تو ہوئے ہیں کیسز, لیکن ایک بات نہ بھولیے نا, کیونکہ اب فلائٹیں تو بند ہو گئی باہر سے, بارڈر بھی آپ نے بند کر ڈالے. اگر فلائٹس آ رہی ہیں تو ابھی بہت زیادہ لیمیٹڈ ہیں, تو باہر سے تو جو لوگ آ رہے ہیں وہ تو نیچرلی جتنے آئے تھے وہ آ کے بس اب ان کے ساتھ کسی کے 10 دن گزر گئے, کسی کے 14, کسی کے 15. اب جن کو لگے گا وہ لوکل ٹرانسمیشن سے ہی لگے گا. تو میرا خیال ہے لوکل ٹرانسمیشن بڑھے گی ضرور, کچھ نہ کچھ تو بڑھے گی ضرور جب آ ہی گئے, لیکن اس لوکل ٹرانسمیشن سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے وہی والی باتیں جو ہم بار بار کرتے ہیں, روزانہ آ کے ٹی وی پہ کرتے ہیں. ماسک پہن لیجئے, آپ گھر سے باہر جاتے ہیں ماسک پہن کے رکھیے, ہاتھوں کو بار بار دھوئیے. اور میں ایک بات کریکٹ کرنا چاہتی ہوں, یہ لوگ جو سمجھتے ہیں نا کہ میں نے ہاتھ میں گلوز پہن لی ہیں تو میں بچ جاؤں گا, نو. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, گلو پہ بھی وائرس اسی طرح لگ جاتا ہے جس طرح ہاتھ کو لگتا ہے. مقصد یہ ہے یا تو یہ آپ نے گلو پہنا ہے اور کہیں پہنچے ہو تو اس کو اتار کے پھینک دیا, دیٹس اے ڈفرنٹ اسٹوری, ڈسپوز آف کر دیے. تو ہاتھوں کو بار بار دھونا 20 سیکنڈ کے لیے, اور پھر سب سے بڑی بات ہے ماسک پہن کے سوشل ڈسٹنسنگ کر لیں, تو انشاءاللہ بہت سارے لوگ اپنے آپ کو اس مرض سے بچا سکتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر یاسمین رشید صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی. احتیاط کیجیے اپنے لیے, اپنے گھر والوں کے لیے, گھر میں جو بزرگ ہیں ان کے لیے یہ بہت زیادہ لازمی ہے. اور اگر طبیعت خراب ہو تو اسپتال ضرور جائیے, ڈر کر گھر پر نہ بیٹھیے. یاد دیجیے. اللہ حافظ.